इस वीडियो का इन्वान दुनिया के सबसे बड़े उस्ताद, दुनिया के कामयाब तरीन, जिसकी बड़ी कदर करते हैं और जो हर इंसान को बहुत कुछ सिखाने की महारत रखता है, यानी वक्त की कदर कीमत है। वक्त और इंसान का ताल्लुक तख्लीके कायनात से लेकर रोजे महशर के बर्पा होने तक साथ साथ रहेगा। एक वो भी दौर था जब इंसान सूरज और सितारों की चाल से दीवारों पर पड़ने वाली धूप के साए के आने जाने से वक्त का तयन करता था। इंसान की ये फितरत रही है कि कभी वो वक्त के साथ साथ चलने की कोशिश करता है तो कभी पीछे रह जाता है और तेज दौड़कर आगे निकलने की कोशिश करता है तो ये ही वक्त उसे मुंह के बल जमीन पर गिरा देता है। वक्त के बारे में मुतकद्दमीन, मुताखरीन और फिलोसफरों की अपनी अपनी सोच और तहकीक है। अब एक फिलोसफी के नजदीक जमाना सिर्फ दो ही है, एक माजी जो गुजर चुका है, एक मुस्तकबिल जो आने वाला है। जबकि हाल का कोई वजूद नहीं, क्योंकि कल कभी नहीं आती। कल एक धोखा है, जो काम करना है कर गुजरो, कल का इंतजार ना करो। एक अमीर ज़ादे ने एक सालिया इंसान की दावत की, लेकिन उसने ये कहकर मुआजरत कर ली कि मेरा रोजा है। तो अमीर ज़ादे ने कहा कि कोई बात नहीं, अफ्तारी कर लो, फिर यहाँ रुक कर सुबह रोजा रख लेना। तो उस सालिया आदमी ने कहा कि अगर आप इस बात की गारंटी दे सकते हैं कि मैं और आप कल तक जिंदा होंगे तो मैं ऐसा कर लेता हूँ। ये बात सुनकर उस अमीर ज़ादे को तो जैसे चुप सी लग गई। वो शर्मिंदा होकर खामोश हो गया। हमारी बदकिस्मती ये है कि हमने कभी भी वक्त की कदर नहीं की। अब देखें, अल्लाह तबारक व तआला ने कुर्राए अर्ज पर मौजूद हर इंसान को दो नेमतें अता की, लेकिन हम उन नेमतों का अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात के जरिए से इस्तेमाल करके उस रब्बुल आलमीन का शुक्र तक अदा नहीं करते। उनमें से एक अच्छी सेहत और दूसरी फुर्सत के लम्हात हैं। अब आप गौर करें कि फुर्सत के लम्हात का मतलब क्या है। वक्त का आपके पास होना, लेकिन हम उस वक्त को बजाय अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात पर अमल पैरा होकर उसके जिक्र में गुजारे और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी हासिल करके गुजारे। हम इसे अपने फजूल कामों में सर्फ करके इसे जाया कर देते हैं। एक बात हमेशा याद रखें, आप माजी को छोड़ दें और मुस्तकबिल की उम्मीद ना रखें। बस जो वक्त आप गुजार रहे हैं वो लम्हात ही अहम है और कीमती है आपके लिए। अगर हम अपना वक्त नेक कामों में यानी अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात पर अमल करके गुजारें तो हमारा आगे आने वाला हर वक्त हर दिन अच्छा होगा। वरना रोजाना सुबह उठते ही हम अपनी जिंदगी का एक दिन कम तो कर रहे हैं जो नुकसान में जा रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद की सूरह अल असर में वाज़िया बता दिया, जिसका तर्जुमा है, इस जमाना महबूब की कसम बेशक आदमी नुकसान में है, मगर वो जो ईमान लाए और अच्छे काम किए और एक दूसरे को हक की ताकीद की और एक दूसरे को सब्र की वसीयत की। हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर लोग इस सूरह के तर्जुमे को समझकर इस पर यकीन कर लें तो ये ही उनके लिए काफी है। एक बुजुर्ग ने इस सिलसिले में एक बहुत ही प्यारी बात फरमाई कि एक दफा मैं एक बर्फ बेचने वाले की दुकान पर गया। उसका कारोबार देखकर सूरह अल असर की मुकम्मल तफसीर समझ में आ गई, क्योंकि अगर बर्फ बेचने वाले ने जरा सी भी गफलत की तो उसका सरमाया पानी बनकर जाया हो जाएगा। और ये ही वजह है कि कुरान ने सूरह अल असर में इंसान को इस तरह तवज्जो दिलाई ताकि वो कसारे से बचे और कामयाबी तक पहुंचने के लिए ईमान, अमल सालिया, हक की नसीहत और सब्र की वसीयत को वजीफा जिंदगी बना ले। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का इरशाद है कि तेरी जिंदगी चंद गई चुनी सांसों का नाम है, जब उनमें से एक सांस गुजर जाती है तो तेरी उम्र का एक हिस्सा कम हो जाता है। खल्क़ कायनात ने हर शख्स को, चाहे वो बादशाह हो, वजीर हो, निगरान हो, तंग दस्त हो, तंदुरुस्त हो या बीमार हो, ताजर हो या मजदूर हो, तलीम याफ्ता हो या जाहिल हो, ताकतवर हो या कमजोर हो, हर एक को वक्त की दौलत यकसा अता की। हर इंसान को उसकी उम्र के औकात एक सरमाया के तौर पर अता कर दिए गए हैं ताकि फिर वो उससे तिजारत करे, या तो वो अक्लो शऊर का इस्तेमाल करते हुए इन औकात को नफा बख्श कामों में लगाए या फिर गलत कामों में लगाकर सरमाया वक्त को जाया कर दे। ये इंसान पर मुनहसर है। मेरा अपना मानना ये है कि जब हम सुबह नींद से बेदार होते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें अपनी तरफ रजू करने का मौका फराहम करने के लिए अपनी चलती फिरती सांसों के साथ जिंदा रखा हुआ है। और फिर अपने गुज़िश्ता दिन के बारे में सोचना चाहिए कि हमने गुज़िश्ता कल के दिन का पूरा वक्त किस तरह गुजारा। अगर हमने अपने गुज़िश्ता कल का वक्त रब्बुल इज्जत के अहकामात पर
عمل کر کے گزارا تو اس رب الکائنات کا شکر ادا کریں، اگر فضولیات میں گزارا تو شرمندہ ہو کر اس رب سے توبہ کریں اور آج کا دن اس کے بتائے ہوئے راستوں پر چل کر گزارنے کی توفیق مانگے۔ وقت کی قدر کرنا سیکھیں، کیونکہ یہ رکنے والی چیز نہیں ہے بلکہ اس کے گزرنے کی رفتار تیز سے تیز تر ہوتی جا رہی ہے، اور کیوں نہ ہو کہ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ ایک مشہور مقولہ ہے کہ وقت سونے سے بھی قیمتی شے ہے، اور آپ بخوبی جانتے ہیں کہ قیمتی شے کی حفاظت نہ کرنا محرومی اور بد نصیبی ہے، بلکہ وقت ضائع خودکشی کے معنی میں آتا ہے۔ یہ وقت بھی بڑی عجیب چیز ہے، کوئی کہتا ہے کہ اس سے طویل کوئی شے نہیں کیونکہ یہ ابدیت کا پیمانہ ہے، اور کسی نے کہا اس سے سست اور مختصر کوئی شے نہیں کیونکہ یہ ہمارے منصوبوں کی تکمیل کے لیے ہمیشہ ناکافی ہوتا ہے۔ اب ذرا سوچیں، جو وقت کو برباد کرتا ہے کیا وہ اپنی زندگی کی بربادی کا سامان نہیں کرتا؟ وقت کی قیمت کا ابھی تک نہ تو کوئی اندازہ لگا سکا ہے اور نہ ہی اس کا اندازہ لگانے کے لیے کوئی پیمانہ ایجاد ہوا، لیکن یہ ضرور سوچا جا سکتا ہے اس دنیا میں اگر کوئی کسی جگہ بڑی کامیابی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کے اندر وقت کی پابندی اور اس کی قدر و قیمت کا احترام لازمی ہوگا، ورنہ وہ اتنا کامیاب نہیں ہوتا۔ وقت کی اہمیت کے بارے میں ایک معروف واقعہ ضرور بتانا چاہوں گا۔ ایک شخص نے بادشاہ ہارون الرشید کے دربار میں ایک جادو کا کرتب دکھانے کی اجازت مانگی۔ اجازت ملنے پر وہ دربار میں حاضر ہوا اور فرش کے بیچوں بیچ اس نے ایک سوئی کھڑی کر دی اور کچھ فاصلے پر اپنے ہاتھ میں کئی سوئیاں لے کر کھڑا ہو گیا۔ پھر ایک سوئی کو ہاتھ میں لے کر کھڑی ہوئی سوئی کا نشانہ لگایا۔ پھر لوگوں کی حیرت کی اس وقت انتہا نہ رہی جب وہ سوئی کھڑی ہوئی سوئی کے ناکے سے یعنی سوراخ سے گزار کر آر پار ہو گئی، اور اس طرح اس نے 10 سوئیاں اس طرح گزار کر لوگوں کی داد حاصل کی۔ بادشاہ ہارون الرشید نے جب یہ حیرت انگیز کمال دیکھا تو حکم دیا اسے 10 دینار انعام کے طور پر دیے جائیں اور ساتھ میں 10 کوڑے بھی لگائے جائیں۔ حاضرین محفل میں سے ایک عجیب و غریب اعلان پر سوال ہوا تو ہارون الرشید نے کہا کہ 10 دینار اس کے نشانے کی سچائی اور ذہانت کے صحیح استعمال کا انعام ہے، اور 10 کوڑوں کی سزا اس لیے ہے کہ اس نے اپنی صلاحیت اور قیمتی وقت کو ایسے کام میں صرف کیا جس کا دین اور دنیا دونوں میں کوئی فائدہ نہیں۔ انبیاء کرام علیہ السلام کی دنیا میں آمد کا مقصد بھی یہی تھا کہ انسان وقت اور اپنی عمر عزیز کو خالق کائنات کے منشور کے مطابق استعمال کر کے دونوں جہاں کی کامیابی اور کامرانی حاصل کر لے، اور یہ اسی وقت ممکن ہو سکے گا جب وقت کی قدر و قیمت، عمر عزیز کی اہمیت اور اس کا مقصد ہم انسانوں کے پیش نظر ہو۔ بس جتنا ہو سکے وقت کی قدر کریں۔ بروز محشر ہمارے لیے ایک ایک عمل کا گواہ یہ وقت ہی ہوگا۔ اگر ہم اسے فضول اور گناہوں کے کاموں میں صرف کیا ہوگا تو یہ گواہی بھی یہی دے گا، اور اگر اللہ رب العزت کے فرمان کے مطابق ہم نے وقت کو ضائع کیے بغیر صرف اس کے احکامات پر عمل کیا ہوگا تو یہ اسی کی گواہی دے گا۔ وقت کا کام چلتے رہنا ہے، یہ نہ رکنے والی چیز ہے نہ ہی اسے کوئی روک سکتا ہے۔ وقت چاہے غم کا ہو خوشی کا ہو گزر جاتا ہے۔ وقت کی قدر خود بھی کریں اور اس کی قدر و قیمت کی اہمیت اپنے بچوں کو بھی سکھائیں، کیونکہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ اس نعمت کا صحیح استعمال کر کے اس خالق کائنات کا شکر ادا کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کو وقت کے صحیح استعمال کی توفیق عطا فرمائے، اسے ضائع ہونے سے بچائے اور ہماری مدد کرے۔ آمین ثم آمین۔